बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अस्सलाम वालेकुम। MTL टीवी के स्पेशल प्रोग्राम के साथ मैं हूं MTL। आज यकीनन इस वक्त गुफ्तगू करने का जो बुनियादी मकसद है, जो इमरान खान बानी चेयरमैन हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उन्हें आज साइफर केस में सजा सुना दी गई। उनके साथ शाह महमूद कुरैशी को, इन दोनों को 10-10 साल कैद बामुशक्कत की सजा सुनाई गई। गुज़श्ता कई रोज से, गुज़श्ता 2-3 वीलॉग्स में भी मैंने गुजारिश की थी, अर्ज किया था कि उम्मीद यही है कि इस केस को जल्द निपटाया जाएगा और जल्द निपटाने के दौरान ही इन्हें सजा दी जाएगी। 14 साल या सजाए मौत की हम समझ रहे थे, हर तरफ से स्पेकुलेशन थी, अफवाहें चल रही थी, लोगों की अपने ख्यालात थे, लेकिन बहरहाल आज जो सजा हुई वो 10 साल कैद बामुशक्कत दी गई। इसमें इसके मुतालिक तो हम बाद में तफसीली गुफ्तगू भी करेंगे। इस वक्त जो गुफ्तगू करने का जो मकसद है वो ये है कि क्या इसमें इंसाफ कामयाब हुआ, इंसाफ सुरखरू हुआ? नहीं। इस तरह के केसेस में, इस तरह के कामों में और इस तरह के तरीक़ाकार में इंसाफ कभी सुरखरू नहीं होता, स्याह रू जरूर होता है। और हमारे मुल्क में ये साबित हुआ कि इंसाफ की अहमियत कोई नहीं, जिसकी लाठी उसकी भैंस। जिसने जो फैसला सुनवाने के लिए कह दिया वो कह दिया। अब अगर हम ये देखें कि इस केस को किस तरह चलाया गया और किस तरह गुज़श्ता रोज इस पर हुआ, 2-3 रोज से जो कुछ हो रहा था कि जो सफाई के वकला थे, इसमें मजेदार जो चीज थी, सबसे अहम तो सारी चीजें थी, लेकिन जो मजेदार बात ये हुई कि इसमें इस्तगासा के गवाह और सफाई के गवाह दोनों ही एक दूसरे के मालिक और मुलाजिम थे। यानी राजा रिजवान अब्बासी एक तरफ से प्रोसिक्यूटर थे और इस्तगासे के वकील थे, तो दूसरी तरफ जो सफाई के गवाह पेश किए गए, मुल्जमान को गवाह दिए गए सरकारी खर्च पर, वो दोनों ही राजा रिजवान अब्बासी की कंपनी में एसोसिएट हैं, यानी वो राजा रिजवान अब्बासी के मुलाजिम हैं, पेड मुलाजिम हैं। और एक ही कंपनी के लोग, कम से कम आप ये काम कर रहे हो तो इस तरह तो ना करो, उसमें थोड़ा सा इतना तो ख्याल कर लो कि कौन सी चीज कानूनी दायरे में आती है, सही रहेगी नहीं रहेगी। लेकिन यहां चूंकि पैसे मिल रहे होते हैं और वो पैसा जो है वो किसी को बुरा नहीं लगता, कानून जाए भाड़ में, इंसाफ जाए भाड़ में, आइन को तो हमने वैसे ही उठा के पटक दिया पहले ही, और हमने उसे सजा सुनानी थी सो सुना दी। अब लोग ये कह रहे थे कि मैं भी ये समझ रहा था कि 14 साल या सजाए मौत दी जाएगी। कुछ दोस्त कह रहे हैं कि ये सजा कम है, 14 साल ही होनी चाहिए थी। लेकिन ये कम क्यों है? क्योंकि जो गवाहान थे वो गवाहान, बाज जुमले उनके, बाज गवाहान जो सबसे बड़े अहम जो गवाह थे आजम खान, उनकी गवाही, जिस पर हम एक व्लॉग में डिस्कस भी कर चुके हैं, कि उनके 1-2 जुमले ही ऐसे थे जो तब्दील हुए इब्तदाई तौर पर दिए जाने वाले बयान में, जिसकी वजह से जो फायदा हुआ वो बुनियादी तौर पर मुल्जिमान को हुआ। और अगर यहां जिरह करने के लिए मौजूद होते सफाई के वकला जो कि मौजूद थे और जिन्हें जेल के अंदर ही नहीं आने दिया गया था, जो फेयर एंड फ्री ट्रायल था हमारा सो कॉल्ड, और इसमें अगर कोई वकील बीमार हो जाए तो उसे दवाई लेने का भी हक नहीं है, बीमारी में अरेस्ट करने का भी हक नहीं है। ठीक है, ये वक्त की बात होती है। एक वक्त ऐसा था कि हमारे साबका वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब और उनके साहबजादे हमजा शहबाज पर फर्द जुर्म आयद होनी थी। जिस रोज फर्द जुर्म आयद होनी थी उसी रोज उन दोनों से हलफ उठवा लिए गए। एक बाप वजीर आजम और बेटा वजीर आला बन गया। वो तो इंसाफ की जीत थी, यहां इंसाफ की हार है। पता नहीं क्या है कि हम भूल जाते हैं कि हम जो कुछ कर रहे हैं कल हमारे सामने आए। जो कुछ शहबाज शरीफ साहब के दौर में हुआ, हालांकि उनके ऊपर जो केस था वो अरबों रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग थी, हजारों सफात पर मुश्तमिल
رپورٹیں تھیں FIA کی، لیکن چونکہ ان کے چپراسی اور ان کے ملازم ارب پتی کھرب پتی ہیں، لہذا وہ انہیں پیسے بھیجتے رہتے تھے۔ اور یہاں انہوں نے 342 کا جو بیان ریکارڈ کیا، آج صبح کہا کہ جی آپ ایک سوال کا جواب دیں، کہ سادہ سا سوال ہے کہ وہ سائفر کہاں ہے؟ ہائے اس سادگی پہ کیوں نہ مر جائیں اے خدا۔ تو یقیناً عمران خان کو اس وقت جیب میں ہاتھ ڈالنا چاہیے تھا اور جیب سے کاغذ نکال کے دے دینا چاہیے تھا، جج صاحب کے حوالے کر دینا چاہیے تھا، حضور والا یہ سائفر ہے جو میری جیب میں رہ گیا تھا، برائے مہربانی اسے دیکھ لیجئے، یہ وہی ہے یا اصلی ہے یا نقلی ہے، تو اس کے بعد جو آپ کی سزا بنتی ہے وہ آپ دے دیجئے۔ جج صاحب کو یہ پتہ نہیں ہے کہ کیا وہ کیس کی فائلوں کے سارے ریکارڈ اپنے گھر پہ رکھتے ہیں یا عدالت میں رکھتے ہیں، کیا اس سے متعلقہ جو بھی چیزیں ہوتی ہیں وہ جج اپنے گھر لے جاتا ہے، ان کا ریڈر اپنے گھر لے جاتا ہے، اس کی ذمہ داری جج صاحب کے گھر کی ہوتی ہے کہ گھر پہ ہے، اگر خدا نہ خواستہ کبھی عدالت میں آگ لگ جائے، جیسے ہمارے یہاں لگتی بھی ہے، بڑے لوگوں کی جہاں کیس چل رہے ہوتے ہیں وہاں عدالتوں میں آگ بھی لگ جاتی ہے تو سارا ریکارڈ جل جایا کرتا ہے، تو کیا ہوگا؟ تو جناب والا اس بات کو تھوڑا سا آپ دیکھیں، سوچیں، شاید آج یہ جو فیصلہ ہے، میں تو اسے قانون اور انصاف کا قتل کہتا ہوں، لیکن ایک بات ضرور ہے کہ جج ابو الحسنات محمد ذوالقرنین آج رات سکون سے ضرور سوئیں گے، کیونکہ ان پر جتنا پریشر ہوگا اس کیس کو جلدی سے جلدی نمٹانے اور سب سے بڑی سزا دینے کے لیے، شاید وہ اس سے بری الذمہ ہو گئے، لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آج رات انہیں ٹارچر بھی کیا جائے کہ ہم نے آپ سے کہا تھا سزائے موت دینی ہے اور آپ نے 10 سال میں کام نمٹا دیا، تو پرنسپل سزا تو نہ ہوئی نا، آپ نے ہمارے حکم کی حکم عدولی کی۔ تو یہ اس طرح کی باتیں ہم کرتے رہے ہیں اور کرتے رہیں گے، لیکن جب یہ سزا ہو گئی تو ظاہر ہے دو پوائنٹ آف ویو ہوں گے، اختلاف رائے ہوگی، میں اسے غلط سمجھوں گا، کوئی اسے صحیح سمجھے گا، اور ہم یہ دیکھیں گے کہ سیاسی رہنما جو ہیں وہ ان پر رائے زنی کر رہے ہیں، اور بہت سے سیاسی رہنما ہیں، لیاقت بلوچ کا بیان آیا کہ انہوں نے کہا کہ جی مجھے بہت افسوس ہوا اس سزا پر۔ مصطفیٰ کمال جو پاکستان متحدہ قومی موومنٹ کے رہنما ہیں، انہوں نے کہا کہ جی اس سزا میں نقصان پاکستان تحریک انصاف کا نہیں، اس ملک کا ہے۔ یقیناً اس طرح کی سزاؤں کا اثر جو ہے وہ ملک پر پڑتا ہے، اور ایک ہمارے سیاسی رہنما جنہوں نے اسے بالکل حق اور سچ کی فتح قرار دیا ہے اور اسے بہت اچھا فیصلہ قرار دیا ہے، اور ان کے متعلق تو اتنا کہنا کافی ہے کہ وہ ہمارے ملک میں شراب کی بوتل میں شہد ڈال کر چھپا کر پینے کے عادی ہیں۔ تو میں آخر میں یہی گزارش کروں گا کہ اس فیصلے پر اب یقیناً پاکستان تحریک انصاف سپیریئر کورٹس میں جائے گی اور وہاں سے ان کو ریلیف ملنے کا امکان بھی ہے، لیکن جس طرح یہ مقدمہ چلا، یہ مقدمہ ہماری تاریخ کے بدترین مقدمات میں سے ایک مقدمہ مانا جائے گا، کیونکہ جس طرح یہ 25 گواہوں پر جرح مکمل کی گئی 2 روز کے اندر، جبکہ یہاں ایک ایک گواہ پر جرح بھی 4 6 دن میں ہوتی ہے، تو یقیناً اس طرح کے کیسز جس میں سزائیں بہت بڑی ہوتی ہیں اس میں اس کی باریکیوں کا بھی خیال کیا جاتا ہے، قانونی باریکیوں کا بھی لحاظ رکھا جاتا ہے، لیکن ہمارے یہاں ایک اور توشاخانہ کیس کی طرح یہ کیس بھی ہماری عدلیہ کے ان معزز ججوں نے برباد کر دیا۔ اس پر ہم مزید بات کریں گے، تفصیلی بات ہم اپنے شام کے ویلاگ میں کریں گے۔ شام تک ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔